नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसकेबी रूहानी प्रोग्राम में मैं हूँ आपका होस्ट राना ज़फ़र हुसैन। सामईन गिरामी, फितरत इंसानी है कि जहाँ दो अफराद मौजूद हों तो किसी न किसी बात पर उनका इख्तलाफ़ राय ज़रूर होता है। और सामईन मोहतरम, बाज़ औक़ात बहसो तकरार या इख्तलाफ़ राय इस कदर बढ़ जाता है कि वो दो अफराद जो कि एक दूसरे के बगैर सांस लेना पसंद नहीं करते थे, वही अफराद एक दूसरे की शक्ल देखना भी गवारा नहीं करते। सामईन इकराम, इख्तलाफ राय, नाराजगी या रूठने का ये इफेक्ट बाज़ औक़ात गलत फहमी की बुनियाद पर होता है और बाज़ औक़ात लोगों की बिला वजह मुदाखलत की वजह से। खैर, इसकी वजह कोई भी रही हो, इस मामले में अल्लाह की गैबी मदद हासिल करने के लिए हम आपको किसी रूठे हुए को मनाने का वजीफा बताएंगे। आज का इल्मी प्रोग्राम इंशाल्लाह आपके लिए बेहद फायदा मंद साबित होगा, इसलिए हम तमाम तर सुनने वाले अफराद से तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। सामीन मोहतरम, हम वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप पर यह बात बावर करवाना जरूरी समझते हैं कि सिलसिला खैरुल बशरिया ने दुआए खास का रूहानी प्रोग्राम भी शुरू किया है। दुआ का यह खास रूहानी प्रोग्राम उन बहनों के लिए है जो कि रिश्ता की बंदिश, मोहब्बत की बंदिश या औलाद की बंदिश का मुसलसल शिकार हैं। अगर आप भी ऐसे मामलात का सामना कर रहे हैं तो बगैर देर किए कमेंट सेक्शन में अपना नाम और अपना मसला बयान कर दें। सिलसिला के बुजुर्ग इंशाल्लाह आपके लिए रूहानी इलाज भी तजवीज़ फरमाएंगे और हर रोज की दुआ में आपका नाम खुसूसी तौर पर लिया जाएगा। याद रखें, दुआ करवाना एक मुस्तहब अमल है और बाज़ औक़ात दुआएं तकदीरें बदल देती हैं, इसलिए अपने लिए इस दुआ में अपना नाम जरूर शामिल करवाएं। खैर सामीन मोहतरम, अब हम अपने हकीकी मौजू की तरफ बढ़ते हैं और आपको रूठे हुए को मनाने का वजीफा बताते हैं। इसलिए तमाम तर अहले मोहब्बत से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। सामीन गिरामी, हम सबसे पहले आपको वजीफा की इबारत बताते हैं, फिर उसके बाद ही आपको इसका अमल वजाहत के साथ समझाएंगे। नाज़रीन इकराम, किसी रूठे हुए को मनाने का वजीफा कुछ यूं है: या हुब्बे आलम हाजिर कर बुत, काफ ककरा का, या वदूदो या वदूदो या वदूदो। मोहतरम नाज़रीन, ये इस कदर ताकतवर रबाई है कि महबूब के दिल में आपकी बेपनाह तड़प पैदा करेगी, जिसकी बरकत से मतलूब या महबूब आपसे राब्ता करने पर या सुलह करने पर मजबूर हो जाएगा। मैं फिर से दोहरा देता हूं कि ये रबाई महबूब या मतलूब के दिल में आपकी बेपनाह मोहब्बत और तड़प पैदा करेगी। मगर याद रखें, हर वजीफा को करने के कुछ खास असूल और शराइत जरूर होती हैं, जिनको अक्सर लोग ही इग्नोर कर देते हैं। लिहाजा अगर आप किसी रूठे हुए को मनाने का वजीफा करना चाहते हैं तो आपने दर्जा झैल तरतीब पर अमल भी लाजमी करना है। मिसाल के तौर पर, जब भी आप किसी अपने को मनाने का वजीफा करें तो सबसे पहले 2 रकात सलातुल हाजत नफल लाजमी अदा करें। नंबर 2, इस वजीफा को करने के लिए आपने हस्बे तफीक सदका भी साहिबे जरूरत को लाजमी अदा करना है। नंबर 3, रूठे शोहर को मनाने का वजीफा करने के लिए साइल ने वक़्त और जगह का इंतखाब ऐसा रखना है जिसमें कोई भी फर्द आपको डिस्टर्ब ना कर सके। नंबर 4, ये वजीफा आपने साफ सुथरे कपड़े पहनकर, खुशबू लगाकर और खूब एहतमाम के साथ करना है। सामीन गिरामी, 5वां नुक्ता बड़ा अहम है। इस बेसिक पॉइंट पर इस वजीफा की तरतीब बदल सकती है। मिसाल के तौर पर, अगर आपके मामलात मतलूबा फर्द के साथ दायरा शरीयत से बाहर थे या मामलात हद से ज्यादा बिगड़ चुके हैं, तब आपने 2 अदद नक्श हुब्बे आलम भी मुश्को, जाफरान और अंबर के साथ लाजमी तहरीर करने हैं, जिनका तरीका और वजाहत हम आपको वीडियो के आखिरी हिस्से में फराहम करेंगे। खैर सामीन मोहतरम, ऊपर बयान करता तरतीब पर अमल करते हुए आपने किसी भी वक्त किसी भी मुकाम पर तन्हाई का खास इंतजाम कर लेना है और नवाफल सलातुल हाजत अदा करके आलती पालती की हालत में बैठ जाना है। इसके बाद आपने हस्बे मोहब्बत दुरूद शरीफ की तिलावत करके मतलूब फर्द को तसव्वुर कर लेना है। जब आप मुकम्मल तौर पर रिलैक्स हो जाएं, तब आपने मतलूब फर्द को गुमान करते हुए दिल की हर धड़कन के साथ
حب عالم کی ربائی پڑھنی شروع کرنی ہے۔ یہ ربائی آپ نے دل سے پڑھنی ہے اور مطلوب فرد کا گمان پختہ رکھنا ہے۔ اس عمل میں آپ نے کم و بیش 313 بار حب کی ربائی پڑھنی ہے۔ سامعین محترم، یقین مانیے ویڈیو کا یہ حصہ کل ویڈیو کا مغز تصور کیا جاتا ہے، اس لیے اگر آپ کو ویڈیو کے اس حصہ کی سمجھ نہیں آئی تو ویڈیو کا یہ حصہ دوبارہ پھر سے ملاحظہ فرمائیں یا پھر مزید رہنمائی کے لیے سلسلہ کے خلیفہ سے رابطہ کیا جائے تاکہ آپ کو عمل کرنے میں کسی بھی قسم کی کوئی کوتاہی درپیش نہ ہو۔ سامعین گرامی، یقین مانیے یہ اس قدر طاقتور روحانی عمل ہے کہ اس عمل کی مسلسل ترتیب سے مطلوب فرد آپ کے بغیر سانس تک نہ لے پائے گا، اور آپ کی ذات ہر لمحہ ہر وقت اس فرد کی سوچ و فکر، خیالات و نظریات اور وہم و گمان پر سوار ہو جائیں گی، اور انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا اگر آپ کے معاملات دائرہ شریعت میں ہوئے۔ سامعین محترم، بس اس وظیفہ کی ایک یہی عقلوتی شرط ہے۔ خیر سامعین گرامی، اب ہم ویڈیو کے آخری حصہ کی جانب بڑھتے ہیں، جہاں ہم آپ کو کسی روٹھے ہوئے کو منانے کا تعویذ کے بارے میں بتائیں گے، اور مزید آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ یہ تعویذ دورہ حاضر کے اعتبار سے معاملہ ریلیشن شپ میں کیا حیثیت رکھتا ہے۔ ناظرین اکرام، جیسا کہ ہم اوپر بھی بیان کر چکے تھے کہ اگر دو افراد کے درمیان معاملات دائرہ شریعت کراس کر چکے ہوں یا آؤٹ آف لمٹ ہوں تو تب یہ تعویذ تحریر کرنا بے حد ضروری بن جاتا ہے، کیونکہ تعویذ ان معاملات کا روحانی حل ہے جو کہ ہم اپنی ہی غلطی کی وجہ سے اپنی ہی ذات پر مسلط کر بیٹھتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ بھی شوہر کی بے وفائی، معاملہ محبت میں ناکامی یا ناکام ریلیشن شپ کا شکار ہیں تو تب آپ نے یہ نقش مبارک ضرور تحریر کرنے ہیں۔ انشاءاللہ اس تعویذ کے بعد آپ کے معاملہ محبت میں شدت آئے گی اور محبوب کی بے پناہ توجہ حاصل ہوگی۔ گرامی قدر، ہم آپ کی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے نقش حب عالم کا سکیچ اور ترتیب سکرین پر شو کر دیتے ہیں تاکہ آپ گھر بیٹھے یہ مقدس نقش آسانی سے تحریر کر سکیں، اور اگر آپ یہ نقش مبارک سلسلہ سے بنوانا چاہتے ہوں تو آپ راشد بھائی کے نمبر پر واٹس ایپ کر کے مزید رہنمائی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ سلسلہ انشاءاللہ یہ نقش مبارک مشک و زعفران اور عنبر کے ساتھ تحریر کر کے آپ کے مطلوبہ ایڈریس پر ارسال کر دیں گے۔ الغرض سامعین محترم، آپ اپنے ٹرم اینڈ کنڈیشن کو مد نظر رکھتے ہوئے حسب سہولت کوئی بھی روحانی عمل اختیار کر سکتے ہیں۔ الغرض ناظرین محترم، آج کا روحانی پروگرام ہم یہاں پر تمام کرتے ہیں۔ اس علمی پروگرام میں ہم نے آپ کو کسی روٹھے ہوئے کو منانے کا وظیفہ مکمل وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں تاکہ حصول علم کے لیے کوئی بھی روحانی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد والے محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔